ऑन अ लाइटर नोट इनके एक ड्रामे की बात कर लेते हैं। मैं आपको बात बताऊं, मैंने जैसे कहा मैं लिटरेचर का स्टूडेंट हूं, मैं ट्रेजेडी को समझता हूं। ट्रेजेडी के असूल क्या हैं जो अरिस्टोटल ने कायम किए हैं, और वो ऐसे नहीं है। आप वो क्या बात करने लगे थे ड्रामे? जो इनका एक ड्रामा था, इनमें एक मेरा ख्याल है वो हुमायूं सईद मेरे पास शायद तुम हो, उसके ऊपर एक बात करते हैं। एक वर्ड है पोएटिक जस्टिस। अब पोएटिक जस्टिस ये है कि जिसके अगर किसी ने कोई जुर्म किया है उसको उसकी सज़ा ज़रूर मिलनी चाहिए, ये इनका व्यू है। मैं अगर इनकी जगह पे होता तो मैं वो जो हुमायूं सईद जो भी उन्होंने किरदार अदा किया, सर क्या नाम था कैरेक्टर का? दानिश जो है, मैं दानिश को मरने नहीं देता ऑनेस्टली। क्यों? एक तो जुल्म उसके ऊपर हुआ है, बिट्रेयल उसके ऊपर हुआ है, और मैं मार भी उसको दूं। सर आपने दानिश को मार दिया। आपने दानिश बाजार में आप भी एंड पे मेरा ख्याल है कि अब आप ये भी क्लेम करते हैं कि आई एम ए लिटरेरी स्टूडेंट। अब ये बहुत लंबी बहस चली जाएगी। नहीं देखिए मैं आपको समझाऊं, पहले आप अपने अंदर फ्लेक्सिबिलिटी पैदा कीजिए जिसमें आप बात को समझ पाएं। पहले तो एक बात समझिए, दुनिया जिंदगी में मुझे वॉइस ऑफ अमेरिका से एक इंडियन लड़की इंटरव्यू कर रही थी, तो उसने कहा वाई ऑलवेज सैड एंडिंग। फिर मैं उसकी लॉजिक देता हूँ आपको। मैं व्हाट इज सैड एंडिंग? उसने कहा कि ये जो आपके मोस्टली सीरियल्स में आखिर में हीरो या हीरोइन मर जाता है ऐसे। तो मैंने कहा बीबी ये तो अभी हम तय ही नहीं कर पाए फिलोसफिकली कि ये जो मर जाना है ये सैड एंडिंग है या जिंदा रह जाना सैड एंडिंग है। क्या बात है? पहली बात तो ये। दूसरी बात ये है, जिस कदर मोहब्बत उसको दी गई, जिस उसके अंदर पाली गई, उसके बाद मेरे कॉन्सेप्ट में नहीं है किसी दूसरी लड़की की तरफ जाना। वेरी गुड। तो उसका मर जाने, और मेरा ईमान है नॉर्मली मर्द इश्क में नहीं जाता, लेकिन वो जब इश्क में जाता है देयर इज नो लिमिट टू इट। देन फिर वो कंप्रोमाइज नहीं करता, क्या चलेगी तो दूजी आ गई। तो मेरे पास कोई चॉइस नहीं था कि उसको मैं वो उस्तानी देकर सेटिस्फाई कर देता। ऐसे ही। तो ये दोनों चीजें जो हैं, यानी कि आपने बताया कि उसका जो यानी कि मर जाना ये आप डिसाइड ही नहीं कर सकते कि ये उसकी आसानी है या चीज अर्ज करूं। मैं माफी चाहता हूं, मैं उसी पे आप जब बहुत मुंह में रखते हैं ना दलील, इसका मतलब है हम केयरफुली सुन नहीं रहे। यू हैव टू बी, अगर आप स्टूडेंट है लिटरेचर के तो यू लिसन एंड ट्राई टू ऑब्जर्व। नहीं आपके मुंह में जवाब होता है। नहीं डेफिनेटली मैं आई ऑनर, वो आपका डिसीजन है। आप एज ऑथर आप कैसे मुतमईन हुए उनके जवाब से? देखिए मेरा अपना व्यू है, उनका अपना एक व्यू है। मेरा व्यू ये है कि आपने जो पोएटिक जस्टिस है जो एक अरसे से, और जो सेट प्रिंसिपल्स हैं, और सोसाइटी ने आज उसको प्रिंसिपल्स को सेट नहीं किया। ये बात ठीक है कि उन्होंने अपनी एंडिंग की है, और उसी तरह से ही होनी चाहिए जैसे उनका तखय्युल है, या उन्होंने जैसे किरदार देखे हैं, या जो ऑब्जेक्टिव्स अचीव करना चाहते हैं, या जो मैसेज एक सोसाइटी को देना चाहते हैं। मैं तो ये फील करता हूँ कि सोसाइटी में अगर मैं राइटर हूँ तो इसका सोसाइटी में मैसेज क्या जाएगा? क्या मैं ये प्रमोट करना चाहता हूँ? मैं इनकी बात नहीं करता। क्या मैं ये मैसेज देना चाहता हूँ कि अगर कोई इस तरह से बिट्रेयल हो और उसी तरह से वो सजा जो है वो उसके हस्बैंड को मिले। डिफरेंट ड्रामास में वो डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स होते हैं। अच्छा, उनका ताल्लुक उससे नहीं अर्ज की। अच्छा, ये ड्रामा जो लिखा गया, पहले समझिए, आई एम वेरी मच ओपन। एक मिनट सुनिए, ये ड्रामा लिखा गया ये समझाने के लिए। मैं ना एक ज़माने में जिना बाग में कुछ काम कर रहा था और जस्टिस जावेद इकबाल गुजरे, ये सुनने का वाक़या। फॉरनर था, तो मैं वहाँ रोगन कर रहा था उस वक्त। तो उनका जुमला मुझे सुनाई दिया, यू नो एवरीबडी हैज़ द राइट टू कमिट अ सिन, एंड आई स्माइल्ड एट दैट। मैंने बाकी नहीं सुना, लेकिन बाकी मुझे पता चल गया क्या कहेंगे वो। Everybody has right to commit a sin provided he or she is ready to bear that equivalent punishment. Okay? बिल्कुल सही। एक मर्द भी गुनाह करते हैं, मैंने दिखाया एक औरत गुनाह कर रही है। मेरे मुल्क का एक बड़ा बर्निंग इशू है ऑनर किलिंग। मैंने उसके मुंह पर थप्पड़ नहीं मारने दिया, उसकी ऑनर किलिंग नहीं करवाई, उसके मुंह पर तेजाब नहीं फेंका। सो आई वॉज एजुकेटिंग माई मैन कि देखो अगर वो गुनाह कर रही है दरवाजा खोलो, बुके हाथ में दो, उसको जाने दो। अब बाकी जो कॉन्सेप्ट आप मुझे
یہ کہیں گے کہ یہ میں تربیت کر رہا ہوں کہ وہ مر گیا. تو مر نہیں جاتے جو لوگ, ان کی تربیت ہوتی ہے. نہیں ویسے یہ بہت اچھا پوائنٹ ہے کہ میں یہ بھی ایجوکیٹ کر رہا ہوں کہ اگر آپ اس طرح کی ٹریجڈی میں ہیں آپ ان کے لیے دروازہ کھولیں. آپ کا میرا تعلق بڑی بے وجہ بحث ہو جائے. میں اس کی اجازت نہیں دیتا. ہم اس پہ ایک پروگرام کریں گے. خلیل صاحب نے بیہائنڈ دا کیمرہ بھی مجھے یہ کہا آپ نے اس ٹاپک پہ ایک پروگرام کرنا ہے, اور میں آنر اس لیے کہہ رہا ہوں کہ سر آپ نے اپنی مصروفیت میں سے ٹائم نکالنا ہے, اور ہم یہ جو ٹاپک جن پہ یہ ڈرامے بن رہے ہیں اس کو لے کے کچھ اب آپ کو بھی سر دعوت دیں گے. آپ یہ دیکھیے, میں بات سنیں, ایک رائٹر جو ہے اس کے اندر سب سے بڑی بات یہ ہونی چاہیے, نقاد جو ہے جو تنقید کرنے والا ہے وہ اس کا رائٹ ہے. میرے دوست سر یہ میری پروگرام کے لیے بند کیجیے. ٹھیک ہے, ہم ٹاپک چینج کرتے ہیں. امید اور ناامیدی کی بات شروع ہوئی تھی. جی چلیں ہم اس پہ انشاءاللہ ایک پورا پروگرام کریں گے, اور تاکہ اس پہ ہمارے پاس پورا ٹائم ہوگا. لوگوں کی امید کی بات کر رہا ہوں. اصل میں سر نے لیٹ جوائن کیا. ہم یہ ٹوٹل ابھی تک جو 1 گھنٹے کی گفتگو کی ہم نے پولیٹیکلی جس طرح سے لوگ بہت زیادہ یہ بہت ٹوٹل ہے, آدھی بری ہوئی ہے, آدھی ہر ایک کا نظریہ جو ہے وہ مختلف ہے. دیکھیں آدمی کے پرسپیکٹیو سے شاید کسی حد تک اس پہ کوئی سجیشن دے سکے, لیکن اسے ڈس ایگری نہیں کر سکتے کہ اس کے ذہن میں لاجک ہے. ابھی جو آنر کلنگ والی بات کی ہے سر نے, میرے خیال میں کہ یہ بہت بڑی ہے. ہماری سوسائٹی میں یہ وہ ایول ہے کہ جس کو 76 سالوں سے ہم نہیں ختم کر سکے, اور یہ غلط ہے. یہ لا قانونیت کی بہت بڑی مثال ہے. یہ ان سیولائزیشن کی بہت بڑی ہے. یعنی یہ عرب سے بھی میرے خیال میں آگے چلی جائے گی, جہاں خواتین کو زندہ درہور کر دیے جو ہمارے ہاں ہو رہا ہے. دیکھیں ناامیدی تو اتنی ہو گئی ہے میرے خیال میں, آپ 24 گھنٹے کا ٹائم دیں ملک چھوڑنے کا, تو میرے خیال میں مریم نواز اور بلاول کے علاوہ کوئی نوجوان باقی نہ رہ جاتا. یہ کیا کہہ رہے ہو, اس طرح نہ کہو. حقیقت خان صاحب رکیں گے نہیں. اب آپ رکیں گے نا. اب آپ یہ دیکھیں, میں آپ کو ابھی خلیل صاحب جو ہے ان کی پازیٹیو مثبت بات یہ تھی, میں چاہتا میں اپنی فیملی کے لیے میں چھوڑ کے کینیڈا جا سکتا تھا, میں امریکہ جا سکتا تھا. آج میری فیملی مجھ سے کہتی ہے کہ آپ نے یہ ایسا کیوں نہیں کیا. obviously we had resources. بلکہ خلیل صاحب نے خود کہا کہ میری فیملی مجھے یہ کہتی ہے. خلیل صاحب مجھے یہ بتائیں, میں یہاں پہ ایک سوال ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہاں پہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو جتنے بھی مشکل حالات ہیں لیکن پھر بھی ایک جو کنیکشن ہے پاکستان کے ساتھ. میں اپنی بات بتاتا ہوں کہ میں شاید مجھے اپرچونٹی ملے بھی تو میں اس کو نہیں چھوڑ کے جانا چاہتا. مجھے لگتا ہے کہ جو میں رات کے 2 بجے یہاں کی کسی گلی پہ بیٹھ کے اپنے آپ کو محفوظ محسوس کرتا ہوں, اور یہ محسوس کرتا ہوں کہ یار میں کم از کم اپنے لوگوں میں تو ہوں. سب سے بڑی بات یہ ہے وہ کیا کریں, مطلب کہ جو نہیں چھوڑنا بھی ریکگنیشن ہے, یہاں پہ آئیڈینٹیفیکیشن ہے, آپ کو لوگ جانتے ہیں. رابرٹ فاسٹ جو ہے, میں بتاؤں 2 لائنیں میں آپ کو جو ہے شیئر کرنا چاہوں گا. 2 roads diverged in a yellow wood, but I am sorry I could not travel both. I took the one less traveled by, and that has made all the difference. Believe me, آگے وہ کہتا ہے, believe me, that has made all the difference. کیا یہ ہم سفر اپنے کتنے گریز پا نکلے, بنے بنائے راستوں پہ چل نکلے. میں اگر اپنی عوام کے لیے, میں اپنے لیے آج میں سوچوں کہ میرے 100 مسائل ہو سکتے ہیں, میں اپنی امید جو ہے وہ چھوڑ دوں. سب سے بڑی بات میرے اوپر فرض یہ بنتا ہے, آپ کے اوپر فرض یہ بنتا ہے کہ عوام کو کچھ بھی ہوں مسائل ہوں, ہم اس کو امید کی طرف. سر